बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। वाज़ेह आपने बरतानिया के साबिक वज़ीर आज़म सर विंस्टन चर्चिल का यह वाक़या बेशुमार मरतबा सुना और पढ़ा होगा कि दूसरी जंग अज़ीम के दौरान किसी ने चर्चिल से कहा था कि बरतानिया तबाह हो जाएगा, और इसके जवाब में चर्चिल ने उससे पूछा था, क्या हमारी अदालतें काम नहीं कर रही? पूछने वाले ने जवाब दिया, हमारी अदालतें और हमारे जज ठीक काम कर रहे हैं। चर्चिल ने फौरन कहा, फिर बरतानिया तबाह नहीं होगा, क्योंकि मुल्कों को जंगें तबाह नहीं करती, बेइंसाफी बर्बाद किया करती है। लेकिन ख्वाजात, आपको इस वाक़े की पूरी तफसील या बैकग्राउंड मालूम नहीं होगी। नाज़रीन, चर्चिल की आदत थी कि वो गाहे बगाहे कानून और इंसाफ का सिस्टम चेक करता रहता था। उसके चंद ऐसे दोस्त थे जिनका ताल्लुक आम तबके से था। उनमें से कुछ प्रोफेसर्स थे, कुछ डॉक्टर्स थे, कुछ क्लर्क्स, कुछ आम छोटे मोटे दुकानदार और चंद बेरोजगार नौजवान और मजदूर थे। चर्चिल महीने में एक दिन उनमें से किसी एक के साथ लंदन शहर में निकलता था। उसका दोस्त आम सी छोटी कार में होता था, जबकि चर्चिल स्टाफ कार में सफर करता था। ये दोनों जानबूझकर ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करते थे या कोई ऐसा छोटा और मामूली सा जुर्म करते थे जिसकी सजा चंद पाउंड्स होती थी। इन जराइम के बाद अगर पुलिस चर्चिल को वजीर आज़म की हैसियत से खसूसी प्रोटोकॉल दे देती या उसके जुर्म पर खामोश रहती और उसके दोस्त के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करती, तो चर्चिल कानून के सिस्टम के बारे में परेशान हो जाता था। और अगर पुलिस दोनों के साथ यकसन सलूक करती तो चर्चिल मुतमईन होकर घर वापस चला जाता। इसी तरह चर्चिल अदालतों में भी कभी कभार छोटे मोटे दावे दायर कर देता था और उसके दोस्त भी उसकी रजामंदी से वजीर आज़म के खिलाफ अदालत में चले जाते थे। अगर अदालत दोनों को तलब कर लेती, अगर अदालत मेरिट और कानून पर चलती और अगर अदालत चर्चिल के खिलाफ फैसला दे देती तो वो इंसाफ के अमल से मुतमईन हो जाता था। चर्चिल का इंसाफ के बारे में यह कौल भी इसी किस्म के एक वाक़े का हिस्सा है। चर्चिल और उसके दोस्त ने एक अदालत में एक ही नौयत का अलग अलग मुकदमा दायर किया। चर्चिल को उसी दिन इंसाफ मिल गया। वो वापस आया तो उसके दोस्तों, उसकी काबीना के अराकीन ने उसे मुबारकबाद पेश की, लेकिन चर्चिल ने कहा, नहीं, अभी चंद घंटे इंतजार करो। थोड़ी देर बाद उसका वो दोस्त उसकी स्टडी में दाखिल हुआ जिसने उसी रोज अदालत में दावा दायर किया था। चर्चिल ने उसकी तरफ देखा तो दोस्त फौरन बोला कि अदालत ने मुझे भी आज ही बुलवाया और आज ही फैसला कर दिया। चर्चिल ने पूछा, क्या फैसला कानून के मुताबिक हुआ? दोस्त ने हां में गर्दन हिला दी। चर्चिल ने अपनी कैबिनेट के अराकीन की तरफ देखा और कहा कि हां, अब तुम लोग मुझे मुबारकबाद पेश कर सकते हो। सबने खड़े होकर तालियां बजाई और इन तालियों के बाद चर्चिल ने यह मशहूर फिक्रा बोला कि बरतानिया तबाह नहीं होगा, क्योंकि मुल्कों की जंगें तबाह नहीं किया करती, बेइंसाफी तबाह किया करती है। वाज़ेह, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वजीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को नैब के तमाम मुकदमा से बरी कर दिया। अदालत का कहना है कि वजीर आज़म पर लगाए जाने वाले तमाम इल्जामात साबित नहीं हो सके। वजीर आज़म पर इल्जाम था कि उन्होंने स्पीकर कौमी असम्बली की हैसियत से चंद लोगों को कवायद की खिलाफ वर्जी करते हुए नौकरियां दी थी, जबकि इन पर महंगी गाड़ियां खरीदने का इल्जाम भी था। मियां नवाज शरीफ के दौर में सैफुर रहमान ने गिलानी साहब के खिलाफ रेफरेंस बनाया था, जबकि जनरल परवेज मुशर्रफ ने अपने दौर में यूसुफ रज़ा गिलानी को गिरफ्तार करवा दिया था। उनके खिलाफ अदालती कार्रवाई हुई थी और उनको मजमूई तौर पर 17 साल कैद और 1 करोड़ रुपए से जायद जुर्माने की सजा हुई थी। इस दौरान यूसुफ रज़ा गिलानी तकरीबन 5 साल तक कैद में भी रहे, लेकिन आज इन्हें इंसाफ मिल गया। लेकिन इस इंसाफ के बाद नाज़रीन, सवाल यह है कि अगर यूसुफ रज़ा गिलानी वज़ीर आज़म ना होते तो क्या फिर भी इन्हें इंसाफ मिल जाता? दूसरा, इस वक्त सिविल कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक लाखों मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। इनमें से ऐसे मुकदमे भी मौजूद हैं जो 40-40 साल से चल रहे हैं और इनका फैसला नहीं हो रहा। इन लोगों का क्या कसूर है? क्या इनका यह कसूर है कि ये वजीर आज़म नहीं है? और जब तक ये वजीर आज़म नहीं बनेंगे, इन्हें इस मुल्क में इंसाफ के लिए इसी तरह धक्के खाना पड़ेंगे। खासबात, इंसाफ सिर्फ वजीर आज़म के लिए क्यों है और आम शहरी को इस मुल्क में इंसाफ कब मिलेगा? यह हमारा आज का मौजू है और हम एक छोटे से वक्फे के बाद इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। हमारे पहले मेहमान हैं इमरान खान साहब, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन है, जबकि अभी चंद लम्हे बाद हमें ज्वाइन करेंगे मियां मंजूर अहमद भट्टू साहब, वफाकी वजीर सनत व पैदावार के। वो रास्ते में अभी तक पहुंच नहीं पा रहे। खान साहब, ये बताइएगा कि आपकी तो तंजीम का नाम भी तहरीक इंसाफ है, इस मुल्क में आम आदमी को कब इंसाफ मिलेगा? जावेद,
میں جب اپنی پارٹی کا نام ہم نے رکھا تو اس سے پہلے ہی ہم اس نتیجے پہ پہنچ گئے تھے کہ یہ ایک بڑا عظیم ملک بن سکتا تھا. یہ بننے جا رہا تھا. یہ بڑا عظیم ملک بننے جا رہا تھا جو اگر آپ 60s کے اندر پاکستانی کو دیکھیں, دنیا کے اندر, تیسری دنیا کے اندر پاکستان کا امیج دیکھیں تو یہ سب سے تیزی سے ترقی کر رہا تھا. اس میں سب سے زیادہ پوٹینشل سمجھا جاتا تھا. ایک وہ میں بار بار ریپیٹ کرتا ہوں, گینر مرڈل, ایک سویڈن کا نوبیل پرائز ونر, اس نے کتاب لکھی تھی ایشین میریکل 60s میں, جس میں کہا تھا کہ موجودہ پاکستان ایشیا کا کیلیفورنیا بننے جا رہا ہے, سب سے خوشحال طبقہ بننے جا رہا ہے. تو آج اگر ہم ادھر بیٹھے ہیں جدھر آج ہمارے حالات آپ سب کے سامنے ہیں, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ ہمارے ملک کے اندر جو عدالتی نظام تھا اس کو جان کے برباد کیا گیا. جو جسٹس منیر کا فیصلہ تھا, جس فیصلے نے ہمیشہ سے عدلیہ کو ایک حکومت کا ایک حصہ بنا دیا, اور وہ جو فیصلہ ہے آج اگر ہم یہاں بیٹھے ہیں, سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہاں طبقاتی انصاف کا نظام ہے. ایک طرف ہے طاقتور, دوسری طرف ہے کمزور. کمزور بیچارہ, اس کے لیے قانون ہی نہیں ہے, طاقتور قانون کے اوپر بیٹھا ہے. طاقتور اس ملک کے اندر ہر ناجائز کام کر سکتا ہے اور کمزور کوئی جائز کام نہیں کروا سکتا. جیلوں کے اندر سارے غریب لوگ بھرے ہوئے ہیں. طاقتور ڈاکوؤں کے لیے NRO مل جاتا ہے, وہ NRO کے ذریعے سارے ان کے جرم معاف ہو جاتے ہیں, اربوں روپے کے کیسز معاف ہو جاتے ہیں, قتل معاف ہو جاتے ہیں. اور جو کمزور بیچارہ ہے اس کا یہ حال ہے کہ اگر 6 مہینے کی سزا, یہ کراچی میں بھی کیس ہوا ہے, 20 سالہ ایک نوجوان کو جیل میں ڈالا گیا. اگر وہ جس جرم کے وجہ سے ڈالا گیا تھا اس کی میکسیمم سزا 6 مہینے تھی, 9 سال وہ جیل کے باہر نکلا. 9 سال کے بعد. اب یہ دیکھیے خان صاحب, ٹھیک ہے وہ تو ایک غریب آدمی, آپ دیکھیں یوسف اللہ گیلانی صاحب کا جو کیس تھا 1997 میں ان کے خلاف ریفرنس بنا, اور اس کے بعد کیونکہ وہ پاور سے جب باہر نکلے تو اس کے بعد وہ ان کے خلاف ایک عدالتی کاروائیاں شروع ہوئی اور وہ چلتی رہی 2009 میں پہنچ کر ان کو انصاف ملا, صرف اس وجہ سے کہ وہ وزیر اعظم ہے. اگر وہ وزیر اعظم نہ ہوتے تو میرا خیال ہے کہ یہ عدالتی کاروائیاں اسی طرح چلتی رہیں. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اس ملک میں انصاف لینے کے لیے آپ کو یا تو وزیر اعظم ہونا چاہیے, یا وزیر اعلیٰ ہونا چاہیے, یا کسی رولنگ پارٹی کا حصہ ہونا چاہیے, اور یا NRO لے لینا چاہیے امریکنوں کو کہہ کے, ان کی خدمت کرنے کے لیے NRO مل جائے, سب کچھ معاف ہو جاتا ہے. دیکھیں, یہ ثابت کرتا ہے, یہی جو آپ نے بات کی ثابت کرتی ہے کہ یہاں کا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ عدالتیں طاقتور کا ساتھ دیتی ہیں. آپ طاقت میں ہیں, عدالتیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ اپوزیشن میں جاتے ہیں, آپ کو عدالتوں میں آپ چکر مارتے پھرتے ہیں. اب آصف زرداری کا کیس لے لیں, 88 سے 90 تک وہ پاور میں تھے, کرپشن کیسز لگے, عدالتوں نے نہیں سنے. جیسے وہ پاور سے گئے سیدھا جیل میں, جیسی ان کی پارٹی پاور میں آئی واپس سیدھا پرائم منسٹر ہاؤس, پھر پرائم منسٹر ہاؤس سے سیدھا جیل میں جب پارٹی پار. یہ کیا مذاق ہے؟ اسی لیے مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ ساری جماعتیں, ڈیموکریٹک پارٹیز, سڑکوں پہ آپ نے کور کیا ہوگا, گو مشرف گو, چیف جسٹس افتخار زندہ باد, پیپلز پارٹی کے ہمارے ساتھ کارکن کھڑے ہیں, نعرے مار رہے ہیں, دوپہر کی گرمی ہے, اور جیسے اقتدار میں آتے ہیں تو چیف جسٹس افتخار سیاسی بن جاتا ہے, کنٹروورشل بن جاتا ہے. ایک وہ جج جو آزاد عدلیہ کا میر جعفر نکلا, جو ایک ڈکٹیٹر کو اس نے حق دے دیا آئین کے اندر ترمیم کرنے کا جو اس کے پاس خود نہیں تھا, وہ ان کو پسند ہے جج. لیکن وہ جج جس نے امید کی کرن دی تھی آزاد عدالتوں کی, جمہوریت, یہ جو جمہوریت کی بات کرتی ہیں, ان کو وہ جج نہیں پسند. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپوزیشن میں آزاد عدلیہ اور عدالت میں آ کے غلام عدلیہ. آپ آزاد عدلیہ اس لیے نہیں چاہتے کہ آپ کوئی بھی اپنی کوتاہی, کوئی اپنی کمزوری, کوئی پاور کا غلط استعمال آپ چاہتے نہیں ہے کہ آزاد جج آپ کو چیک کرے. تو ایسے یہی ہوگا. یہ جب اپوزیشن میں جائیں گے پھر کیسز ہوں گے, کہیں گے جی کینگرو کورٹس ہیں, عدالتیں ٹھیک نہیں ہیں. جب گورنمنٹ میں آئیں گے تو یہ پھر وہی حرکتیں کریں گے. اس لیے پاکستان کو تبدیلی چاہیے. اس لیے یہ چیف جسٹس کا 9 مارچ انشاءاللہ اس ملک کے اندر ایک نیا پاکستان, قائد اعظم کا پاکستان, یا یہ جو آج کل یہ ظلم اور ناانصافی کا پاکستان, اس کے اندر فیصلہ ہوگا 9 مارچ کو.